चौधरी साहब, एक मुआवजा तो आज दिखा दिया अल्लाह ताला ने, सो अब आप लोग भी मुआवजे की उम्मीद लेकर निकल रहे हैं कल? नहीं, हम तो इंशाल्लाह ताला अवाम की जो कुव्वत है उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। और माशाल्लाह जिस तरीके से पहले आपने देखा जब इमरान खान ये क़यादत कर रहे थे वज़ीराबाद में, ये सान्या हुआ, अदरवाइज तो ये बहुत कामयाबी से मामला जो है वो चल रहा था। और अभी भी हमारी तो सारी उम्मीदें, सारी डिपेंडेंस अवाम के ऊपर है, और हमें मुझे उम्मीद है कि अवाम की तरफ से इसका जो है वो एक रिस्पांस जो मिला है वो एक सलूशन में भी कन्वर्ट होगा। और पाकिस्तान के अंदर ये जो एक निज़ाम है, जो बंद कमरों के अंदर फैसले होते हैं और फिर अवाम पे मुसल्लत किए जाते हैं, वो निज़ाम बदलने में हम कामयाब हो सकेंगे। चौधरी साहब, आपने कहा कि अब ये डेट चेंज नहीं होगी, मौखर नहीं होगी। एक तासुर ये था कि ये डेट इसलिए आगे हो रही थी क्योंकि बैकडोर राब्ते भी जारी हैं। क्या बैकडोर राब्ते बंद करके निकल रहे हैं या वो भी जारी रहेंगे? नहीं, बैकडोर राब्ते तो फिर जारी रहते हैं, वो तो आखिर तक जारी रहते हैं, बातचीत होती रहती है। देखिए, सच्ची बात तो यह है कि पाकिस्तान के बहरान का हल जो है वो तो यही है कि पाकिस्तान की जो सियासी कुव्वतें हैं और इस्टेब्लिशमेंट मिल के बैठे और जो बुनियादी सवाल हैं उनके ऊपर एक कंसेंसस तलाश किया जाए। लेकिन मुसीबत यहाँ पे ये है कि हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट के अंदर शायद ये तासुर है कि वो हुक्म देंगे और वो हो जाएगा। और जिस तरह इमरान खान कहते हैं कि अवाम को तो भेड़ बकरियां हैं, उनको तो कोई हैसियत नहीं है, और जो फैसला हम करेंगे वो हम मनवा लेंगे। ये जो लोगों को एक दबाव के जरिए, लोगों को एक आई वुड से हाई हैंडेडनेस के जरिए जो किया गया है, अगर ये ना हो और इसके बजाय हम एक कंसेंसस ओरिएंटेड अपनी जो है वो पॉलिसी इख्तियार करें, वो ज़्यादा सूदमंद होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये यहाँ पे अभी तक लैकिंग है। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल अब भी यही है कि सबसे बेहतरीन तरीका यही होगा कि ये जो सियासी कुव्वतें और इस्टेब्लिशमेंट मिल के क्राइसिस का कोई सलूशन निकालें। चौधरी साहब, जो ये मार्च आपका मौखर हुआ या बीच में हॉल्ट हुआ, वो एक बड़ी अफसोसनाक वजह थी जो हमला किया गया आप लोगों के ऊपर। ये बहुत बड़ा फैसला है कि इतनी सीरियस थ्रेट के होते हुए आप लोग दोबारा गामजन हैं। क्या इस पे ज्यादा गौर ख्वास नहीं होना चाहिए था? आपके ख्याल से एक दानिशमंदाना फैसला है? देखिए, गौर ख्वास तो फिर यही है ना कि आप घर में बैठ जाएं। आज भी जो उमर चीमा साहब ने, जो होम एडवाइज़र हैं पंजाब के, उन्होंने जो ब्रीफिंग दी है इमरान खान को, वो यही है कि इस हमले में एक से ज़ायद मुल्ज़म जो हैं वो शामिल थे और वेपन भी एक से ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। और बाकी वो फोरेंसिक की जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने भी आ जाएंगी। सो जाहिर है कि ख़तरा तो मौजूद है, ख़तरा तो रहेगा। लेकिन देखिए, ये अटैम्प्ट होती ही आपको खामोश करने के लिए हैं। आपको थ्रेट किया जाता है, आप वैसे जुबानबंदी इख्तियार कर लें, और आप जुबानबंदी नहीं इख्तियार करेंगे तो फिर आपको मार दिया जाएगा। जो आपने कहा कि एक से ज्यादा लोग थे, ये एक बात मुख्तलिफ जगह पे आपने भी सुनी होगी कि 3 लेयर्स पे शायद ये हमला हुआ था। ऐसी भी इतलात हैं कोई? जी बिल्कुल ऐसी भी इतलात हैं। और इसके ऊपर अब ये जो हमारी तो ज़ाहिर FIR ही नहीं हुई है, और इन्वेस्टिगेशन होगी, कल से शुरू होगी, फोरेंसिक होगी, जो ट्रॉला है उसकी फोरेंसिक होगी, जिससे डायरेक्शन पता चल सकेंगी आपको कि गोलियां कहाँ से आई, कैसे लगी। ये सारे मामला जो हैं वो आपके सामने आएंगे और उससे फिर ये चीज़ें जो हैं खुलती जाएंगी। वैसे तो देखिए, कड़ी से कड़ी मिलाना इतना मुश्किल नहीं है। अब हमारे सामने आपने देखा कि किस तरह से एक वीडियो फ्लोट की जाती है एक ग्रुप के एक सहाफ़ी की तरफ से, फिर उसके ऊपर जावेद लतीफ़, मरियम औरंगज़ेब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, फिर वो PTV के ऊपर 3 दिन चलती है, फिर राना सनाउल्लाह और मरियम नवाज़ वही बात करते हैं, और फिर असैसिनेशन के फ़ौरन बाद अभी इमरान खान हॉस्पिटल नहीं पहुंचते, उनकी वीडियो जो है वो उसी ग्रुप को लीक की जाती है सहाफ़ियों के, और वो सहाफ़ियों का ग्रुप शेयर करता है और एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जाती है। कड़ियों से कड़ियां मिलाना तो कोई मुश्किल काम नहीं है, वो तो मिल ही रही है। खान साहब तो खुद बता चुके हैं कि उनके पास भी बहुत इतलात आती हैं। इस फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, यू फॉर्मर मिनिस्टर, आप लोगों के पास क्या इतलात आई हैं अभी मुख्तलिफ ज़राए से कि क्या, कौन है इस हमले के पीछे या कौन हो सकता है? इमरान खान ने 3 लोगों को नॉमिनेट किया है इस हमले में, शहबाज शरीफ को, राना सनाउल्लाह को और नसीर को।
انہوں نے اس حملے میں 3 لوگوں کو مطلب نامینیٹ کیا ہے، اور ظاہر ہے عمران خان ہی سب سے بہتر پوزیشن میں ہے کہ وہ بتا سکیں کہ اس حملے کے پیچھے کون ہے۔ جب بھی ایسے حملے ہوتے ہیں تو اس کا فزیکل ایسپیکٹ ہے، مگر وہ ایک ٹراما بھی ہے، اس کا ایک پورا آپ کی جو سائیکولوجیکل ایسپیکٹ ہے وہ بھی ہے۔ آپ کے خیال سے پی ٹی آئی کا ووٹر سائیکولوجیکلی بالکل فٹ ہے کہ آپ کی سیاسی تحریک لے کے آگے چل سکے، یا آپ کو کچھ وقت دینا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں عمران خان تو بہت سائیکولوجیکلی بالکل ٹراما میں نہیں گئے ہیں اور بالکل فٹ پوزیشن میں ہیں، لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ جو عوام ہے، ایک جنرل پاکستان کے اندر ایک خوف کی فیلنگ ہوئی ہے، اور اس کے بعد ایک ٹراما کی فیلنگ ہے، غصے کی فیلنگ ہے۔ ایک جو جنرل پبلک ہے نا پاکستان میں، وہ تھوڑی سہم گئی ہے اس حملے کے بعد۔ میرا یہ پرسنل آبزرویشن ہے۔ ہماری لیڈرشپ کی حد تک بالکل معاملات جو ہیں وہ ویسے نہیں ہیں، وہ سارے تگڑے کھڑے ہیں۔ آپ کا بھی ہم نے اسٹیٹمنٹ دیکھا، سب لوگ بہت زیادہ آبویسلی تکلیف میں تھے، پریشان تھے، اور بڑی جلدی آپ لوگوں نے واپس فیصلہ کیا سڑکوں پر آنے کا، لیکن ایز پاکستانی، ایز اے ہیومن، آپ کو کیا لگا تھا اس حملے کے بعد؟ پہلے ایکچولی ہو یہ رہا تھا کہ یہ جو ٹرالا جو ہے، اس میں عام طور کے اوپر میں تو بالکل خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، لیکن اس وقت تھوڑا یہ تھا کہ ان کی سپیچ میں وقت تھا، تو میں اور حماد اظہر صاحب ہم تھوڑا پیچھے کھڑے تھے ایک جگہ کے اوپر، اور کراؤڈ جو ہے اس کو ویو کر رہے تھے، اور ہمارے بالکل سامنے ہی یہ پسٹل نکالا گیا اور یہ فائر ہوا، اور پہلے تو لگا کہ شاید کریکر فائر ہوئے ہیں، پہلے کچھ لمحہ میں لگا، لیکن اس کے بعد سارے لوگ سامنے بیٹھے تھے، ایک کے بعد ایک گرنا شروع ہو گئے، اور اس سے احساس ہوا کہ یہ گولیاں چلی۔ ویری ویری ٹرامیٹک انڈیڈ۔ 2 دن سے پنجاب کے حدود میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سڑکیں بند ہیں، جو حکمت عملی چل رہی ہے، اس سے کوئی فائدہ ہوگا آپ کو لانگ مارچ میں؟ دیکھیں، یہ سڑکیں تو بند ہوں گی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہاں پہ عمران خان جیسے صف اول کے لیڈر جو ہے اس کو گولیاں لگ جائیں، ایف آئی آر تک نہ ہو، اتنا ایک آئی وڈ سے کولڈ بلڈڈ رسپانس ہو حکومتی اداروں کا، تو اس پہ عوام ریئیکٹ تو کریں گے، تو عوام ریئیکٹ کر رہے ہیں، لیکن اس کا اگلا رسپانس جو ہے وہ حتمی رسپانس تو انشاءاللہ راولپنڈی میں ہم دیں گے، جب یہ تمام لوگوں کو وہاں پہ ہم پنڈی میں بلائیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے برملا کہہ دیا، گورنر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ گورنر راج کی آپشن پہ غور ہو رہا ہے۔ کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ گورنر راج کی طرف جا سکتی ہے وفاقی حکومت؟ دیکھیے، رانا صاحب نے زندگی میں صرف 2 کام کیے ہیں، یا انہوں نے مار کھائی ہے یا لوگوں کو مارا ہے۔ قانون وغیرہ انہوں نے کبھی پڑھا نہیں ہے، آئین سے ان کا تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ مجھے بتا دیں کہ کس پروویژن کے تحت وہ گورنر رول لگانے کی بات کر رہے ہیں، تو پھر میں ان کو سمجھا پاؤں گا کہ آپ اس پروویژن کے تحت آپ جو ہے وہ گورنر رول نہیں لگا سکتے، کیونکہ اس کی بڑی اسپیسیفک جو ہے وہ پروویژن ہے، بڑی اسپیسیفک ریزنز ہیں جہاں آپ گورنر رول لگا سکتے ہیں۔ آپ ایسے ہی نہیں کہ کسی کا دل آئے اٹھا کے گورنر رول لگا دیں۔